अस्सलाम वालेकुम जी। मैं फैसल जामी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। उम्मीद करता हूँ सब खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अच्छा जी, आज की मौला अली कायनात का मुश्किलात के हल से निकलने का मुजर्रब तरीन अमल लेके हाज़िर हूँ। सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई बंदा ये अमल पढ़े उसका काम ना हो। इतना बड़ा नायाब और कीमती अमल है और फौरी मौला कायनात की मदद आती है। इसमें जो ताबे तबीन में इसके जो बुजुर्ग हैं, जो मौला अली के खादम हैं, जिन्नात हैं, जो वो अपन मौला अली को मानने वाले की उसी वक़्त, इस वज़ीफ़े को पढ़ने वाले की उसी वक़्त अमदाद करते हैं कि इंसान हैरत में आ जाता है। 24 घंटे में काम हो जाता है, पर हो जाएज़। इसका आपने करना ऐसा है कि पहले 1.25 किलो गोश्त ले लेना है, उसको किसी गरीब मिस्कीन को सदका कर देना है, ठीक है जी। उसके बाद अगरबत्ती ले लेनी है। 10 दिन या 11 दिन एंड ये अमल पढ़ना पड़ता है। काम जिस तरह का मर्जी हो जाता है। 110 मरतबा पढ़ना, 11 अगरबत्ती ले लेनी है। रोज़ाना एक एक अगरबत्ती लगानी, अतर लगाना है, बावजू किबला शरीफ बैठ जाना है। पहले आपने सूरह फातिहा, चार कुल 3-3 मरतबा पढ़ के मौला कायनात की बारगाह में हदिया नज़राना कीदा तोहफ़तन पेश करना है। उसके बाद आपने 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। फिर आपने 110 मरतबा ये अमल पढ़ना है, या अली अदरकनी फ़ी सबीलिल्लाह, या अली अदरकनी फ़ी सबीलिल्लाह। ये अमल आपने पढ़ना है, ठीक है जी। उसके बाद फिर आपने 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। अमल आपका 1 दिन का पूरा हो गया। इसी तरह आपने 10 से 11 दिन अमल करना है। जिस तरह की मर्ज़ी मुश्किलात होगी इंशाल्लाह हल हो जाएँगी। अड़े फँसे काम हल हो जाएँगे। रूहानियत बढ़ेगी। जिनकी हाज़िरियाँ नहीं खुल रही, जो हज़रातें जिनकी बंद हैं, जिन पे बंदिश लगी है पढ़-पढ़ के, ऐसी-वैसी जो पढ़ाइयाँ करते हैं उन पे जो पढ़ाई वगैरह की बंदिश लग जाती है, नक्श वगैरह की बंदिश लग जाती है, उनके काम नहीं चलते, रूहानियत रुक जाती है। उनके लिए ये तीर बहा और ये बहुत मुजर्रब अमल है। जिनकी रूहानियत कम है या रूहानियत बढ़ नहीं रही, या रूहानियत पहले थी अब नहीं है, और किसी अमल पे अगर कोई जादू टूने का वार हो, उस पे अमल की बंदिश लग गई हो, उस पे किसी भी किस्म की रिज्जत पड़ गई हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये अमल वो करे। इंशाअल्लाह ताला वो मुझे दुआओं में बिल्कुल याद रखेगा, क्योंकि ये इतना मुजर्रब नायाब अमल है। ये तो हो गया जी मुश्किलात के हल के लिए जो आपने 11 दिन पढ़ना, मैंने तरीका बता दिया। जो मेरे भाई रूहानियत के लिए पढ़ना चाहते हैं, किसी हाज़रात को हाज़िर करने के लिए पढ़ना चाहते हैं, या कोई हाज़िरी चाहते हैं, गैबी हाज़िरी चाहते हैं, गैबी बातिनी मुवक्किल की हाज़िरी चाहते हैं, तो उन्होंने ये करना है कि या अली अदरकनी फ़ी सबिलिल्लाह को चलते-फिरते पढ़ना है। लेकिन पढ़ना इस तरह है कि कोई खाली कमरा हो, ठीक है जी, बिल्कुल खाली कमरा हो। तो उसमें आपने ऐसा करना है कि अगर आज रात 8 बजे बैठा है ना, तो बिल्कुल सिर्फ़ नमाज़ का वक़्फ़ा होगा, नमाज़ पढ़नी है। उसके अलावा आपकी ज़ुबान जो रुकनी नहीं चाहिए इस विर्द से। जब रात के 8 पूरे होंगे, सुबह के 8 बज जाएँगे, तो उस वक़्त इंशाअल्लाह ताला आपके सामने हाज़रात हाज़िर हो जाएगी, वो 3 बुज़ुर्ग हाज़िर होंगे, ठीक है जी। आप उनसे कौलो-करार कर लीजिएगा, उनसे अपने जो भी दुनियावी काम लेना चाहते हैं या जो भी करना चाहते हैं, आप कॉल करके उनको आने का तरीका भी पूछ सकते हैं। कोई डर खौफ खतरे वाली बात नहीं है, लेकिन ये अमल इतना जलाली है कि किसी की इजाज़त के बगैर ये अमल हाज़िरी वाला ना करे। मुश्किलात की हल के लिए ये अमल आप पढ़ सकते हैं। 11 दिन 10 दिन इंशाअल्लाह मसला हल हो जाए। कई लोगों के 24 घंटे में मसले हल हो जाते हैं। तो लेकिन अगर किसी ने हज़रात इसकी हाज़िरी करनी है अमल की, तो वो मेरा भाई किसी आमल कामिल बंदे से, अपने पीर मुर्शिद उस्ताद से इजाज़त ले के फिर ये हाज़िरी ज़राअत वाला अमल करे, ठीक है, वरना नुकसान होगा। हसार के बगैर ये अमल नहीं करना। 24 घंटे लगातार अमल पढ़ना है। आज रात 8 बजे शुरू किया तो कल सुबह 8 बजे ही अमल बंद होगा। तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़ुबान जो है वो सैफ़ हो जाएगी। एक नंगी तलवार है जिसका वार कभी खाली नहीं जाता। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जब भी इसको आज़माया है, डंके की चोट पे आज़माया, ये काम करता है। तो मैं ये बहुत बात कर रहा हूँ कि हर मसले में ये हल है। अतर पे दम कर लें, अगरबत्ती पे दम कर लें, अतर खुद लगाया करें, ठीक है जी। और अगरबत्ती घर में लगा सकते हैं अपनी हिफाजत के लिए, बंदिश के तोड़ के लिए। अपनी दुकान में अगर किसी भाई की दुकान है, कारोबार करता है, तो उधर भी अगरबत्तियों के 1 पैकेट ले, 110 मरतबा पढ़ के दम करे, पानी पे 110 मरतबा पढ़ के दम करे, इंशाअल्लाह ताला गाहक आने शुरू हो जाएँगे।
یہ جو دکاندار حضرات ہیں ان کے لیے بتایا، جو جادو ٹونا ہے جس پہ، یا کوئی جنات تویزات کے اثرات ہیں، یا کوئی بھی قسم کا روحانی مسئلہ ان کے ساتھ درپیش ہے، تو وہ جو میرے بھائی ہیں وہ یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ کو 110 مرتبہ پانی پہ دم کر کے خود پئیں، اور روزانہ پڑھ کے اپنے اوپر دم بھی کرتے رہیں۔ 10-11 دن میں ہر طرح کے اثرات ختم ہو جائیں گے، چاہے سفلی ہوں، علوی ہوں، نوری ناری جیسے بھی اثرات ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی بندہ تنگ کرتا ہے اس کی زبان بندی کے لیے پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ 10-11 دن کے اندر اندر اس کی ایسی زبان بند ہوگی کہ وہ ایسے سمجھے گا جیسے آپ ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے جی۔ کوئی کسی نے قرض دیا ہے، واپس پیسے نہیں دے رہا، تو اس کے لیے یہ ایسا ننگی تلوار ہے نا، وہ گھر آ کے پیسے دے گا۔ یہ مجرب ہے، ہم نے اس کا پریکٹیکل کیا ہے، یہ بہت مجرب عمل ہے۔ اور کچھ میرے اسٹوڈنٹ اس عمل کو کر رہے ہیں، وہ کرتے رہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ کی ذات ان کو ابھی کامیابی بہت ملی ہے، انشاءاللہ آگے بہت ملیں گی۔ یہ پہلی رات جب آپ نے پڑھ کے سنا ہے نا جی، پہلی رات آپ کو خواب میں پتہ چل جانا ہے کہ آپ نے کون سا عمل شروع کیا اور کس ہستی کا شروع کیا۔ طریقہ جو میں نے بتایا، طریقہ میرا وہی رہے گا۔ روحانیت بڑھانے کے لیے آپ نے 24 گھنٹے ورد کرنا ہے اس کا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کی روحانیت ہر طرح کی بڑھ جائے گی، زبان آپ کی صاف ہو جائے گی۔ اگر حاضرات کرنی ہے تو پھر 12 اور 24 گھنٹے لگاتار پڑھنا ہے، ایک ہی کمرہ ایک ہی جگہ پہ۔ اور اس میں رفع حاجت کے لیے صرف جا سکتا ہے، اس کے فوراً بعد وضو کر کے اپنی پڑھائی پہ بیٹھے گا۔ کھانا پینا کچھ نہیں ہے، تھوڑا سا پانی لے لیں بس، اس پہ گزارا کرنا ہے۔ 24 گھنٹے یا 12 گھنٹے ایک جگہ بیٹھ کے پڑھائی کرنی ہے، 2 عمل ہے، یا 12 گھنٹے یا 24 گھنٹے، ٹھیک ہے جی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی ذات خیر کرے گی۔ یہ بہت ہی نیاب عمل ہے، اتنا نیاب عمل ہے کہ جتنے آپ کوئی بھی نیت نہیں نہ رکھتے کسی بھی قسم کی، آپ اس کو ایسے ہی شفا کی نیت سے یا اپنے مشکلات کے حل کے لیے پڑھتے ہیں، تو آپ اس عمل میں اتنی روحانیت دیکھیں گے کہ پوری زندگی میں، جو میرے بھائی کہتے ہیں ہم نے ساری زندگی کوئی عمل نہیں دیکھا جی، اس میں کچھ بھی نہیں دیکھا، کوئی آتا نہیں ہے جاتا نہیں، وہ یہ عمل کریں، اس پہ جو بندشیں ہوں گی وہ کلیئر ہو جائیں گی، اس کے بعد آپ اس کو سارا کچھ نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ پر اس کے راز کسی کو نہ بتائیں، یہ بڑا جلالی عمل ہے، بعد میں پریشانیاں آئیں گی جی۔ جب کام آپ کے ہو جانے ہیں، کسی کو بتانا نہیں ہے کہ میرا اس عمل سے کام ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں اگر کوئی آپ کو ویسے ملتا ہے تو اس کو جناب جی آپ یہ کہیں کہ یہ بھائی عمل کر لیں، انشاءاللہ آپ کو شفا ہوگی۔ اپنی سٹوری نہ سنانی شروع کر دیں، توجہ کے ساتھ جو عمل کیا جاتا ہے انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ ایک طرف ہم موبائل چلا رہے ہوتے ہیں یا باتیں کر رہے ہوتے ہیں، دوسری طرف اپنا وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں، چلا کر رہے ہوتے ہیں، یا حضرات وغیرہ کے عملیات یا پڑھائی کر رہے ہوتے ہیں، کوئی فائدہ نہیں ہے ان کا۔ پورے یقین، پورے عقیدے کے ساتھ اور پوری توجہ کے ساتھ جو عمل کیا جاتا ہے، الحمدللہ وہ ٹھیک اور بالکل پرفیکٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ انشاءاللہ کسی ویڈیو میں یہ سب باتیں بتائیں گے کہ عمل کیسے پڑھتے ہیں، انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں بتائیں گے۔ اس کی اجازت کے لیے، کسی بھی مشکلات کے حل کی اجازت کے لیے آپ میرے اس لنک کو، اس ویڈیو کو 10 لوگوں میں شیئر کر دیں، آپ کو اجازت ہے۔ لیکن حضرات کے لیے اجازت نہیں ہے۔ مشکلات کے حل کے لیے پڑھنا ہے، روحانیت بڑھانے کے لیے پڑھنا ہے، تو اس کے لیے آپ نے 10 بندوں کو میری یہ ویڈیو شیئر کر دینی ہے، آپ کو اجازت ہو جائے گی۔ اور 10 مرتبہ درود شریف پڑھ کے تمام مسلمین، مسلمات، مومنین، مومنات کو صالح ثواب کر دینا ہے، آپ کو اجازت ہے، ٹھیک ہے جی۔ حاضری حضرات کے لیے بالکل میری طرف سے اجازت نہیں ہے، وہ اپنے کسی پیر کامل یا کسی کامل بندے سے اجازت لے کے استاد مرشد سے پھر یہ عمل کریں۔ باقی کسی بات کی سمجھ نہ آ رہی ہو تو واٹس ایپ پہ انشاءاللہ تعالی ہم موجود ہیں، ہم سے پوچھ سکتے ہیں، ہم ہر طرح کی رہنمائی کرنے کی کوشش کریں گے۔ جو میرے بھائی واٹس ایپ پہ آتے ہیں گونگے بن کے میسج کرتے ہیں، میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا میسج کرنے کا، وائس سیدھی سیدھی کیا کریں، میں انشاءاللہ آپ کو فوری جواب دیا کروں گا، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر بھی کسی طرح کی رہنمائی، کسی اور عمل کی رہنمائی چاہیے تو وہ بھی انشاءاللہ میں دے دوں گا، کوئی ایسا مسئلے والی بات نہیں ہے۔ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو سکے۔ والسلام۔